Subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video. अगर पाकिस्तान के ऊपर जंग मुसल्लत होती है तो सी पैक तो गैर महफूज हो गया एक ना। दूसरी बात है कि दो तरह की वॉर हो रही है। सी पैक को हमला करने के लिए दो जगह से हमला हो रहा है, ऊपर से और नीचे से। अमेरिका अपनी पूरी ख्वाहिश के और अपने इसराइल के उस खित्ते के साथ ताल्लुकात के साथ, इंडिया के साथ आप कुछ भी कर लें, हम हमारे बड़े आराम से हम रोज तबसरे करते रहते हैं यहाँ पर बैठे हुए। कोई बंदा कुछ करता है, कोई कुछ वैसे करता हम है। 6 महीने से कह रहे हैं जंग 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 जंग। हाँ, नहीं जंग नजर आ रही है। और ये साहब, ये जो कॉन्फ्रेंस है शंघाई तावन तंजीम, एक तो ये कितनी इम्पोर्टेंट है और ख़ास तौर पर जो इस खित्ते में जो सूरत हाल जन्म ले रही है, एक तरफ अफगानिस्तान का मसला है और दूसरी तरफ चीन, अमेरिका और भारत का जो आपस में जो मामला चल रहे हैं और ख़ास तौर पर चीन और भारत के दरमियान जो लड़ाई है उस पर भी हम बात करें। लेकिन इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से कुछ बताइएगा और ख़ास तौर पर अफगानिस्तान के अंदर भारत का जो किरदार है। अच्छा, पहली बात तो यह है कि 2001 में एक छोटा सा ग्रुप के तौर पे ये मौजूद है, उसमें पाकिस्तान शामिल नहीं था, हैरान हूँ। और ये 15 मार्च को जो हुई है, उसके बाद 9/11 हुआ है। 9/11 के बाद पूरी दुनिया ही बदल गई है। सही है। पूरी दुनिया जब बदली है तो पाकिस्तान जो था उसका बहुत ज़्यादा ताल्लुक जो था अमेरिका के साथ हो गया था। और अमेरिका के दबाव के अंदर आपको याद होगा कि हमने गवादर जो था वो चाइना की बजाय सिंगापुर को दे दिया था। सिंगापुर की टीम आके बैठ गई थी वहाँ, और वो चाइनीज बेचारे काम भी कर रहे थे, सारा बनाया भी उन्होंने था, हर चीज़ किया हुआ था। सी पैक जो था ये डॉल्ड्रम्स के अंदर था। आप अंदाजा करें कि ये सी पैक की जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, ये बेसिकली जो रिसेंट डॉक्यूमेंट ये मार्च 2017 में आई है। इससे पहले जो था वो सी पैक के बारे में डावाडोल थे, कभी ये कभी वो हो रहा, कभी अमेरिकन। 2017 में इसलिए आई थी कि अमेरिकन ने एक डिसाइड कर लिया था कि अब हम यहाँ पर हमारा कोई मुस्तकबिल नहीं है, ना हमारा अफगानिस्तान में मुस्तकबिल है, ना हमारा पाकिस्तान में वैसा मुस्तकबिल है, क्योंकि पाकिस्तान की सूरत ऐसी नहीं है। इंडिया पे हम रिलाई करते हैं। यही वजह है कि सितंबर 19 में पेंटागन की वो जो बेसिक स्ट्रेटेजी आई है, जो मेरे सामने इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी, ये आई है नवंबर 4, 2019 को। सही, जिसके अंदर इंडिया को उन्होंने अपना पार्टनर बनाने की कोशिश की। मसला सारा ये है उस्मान साहब के, जैसे कहते हैं ना कि हाथी या कोई बड़ा जो है जानवर जब किसी जगह से गुजरता है तो गुजरते गुजरते ही वो जब अपने को पहलू बदलता है तो 3-4 इमारतें गिरा के जाता है। यही कैफियत अमेरिका की है। जहां से भी ये गुजरा है, आखिर में उसने और कुछ नहीं किया तो उस इलाके को डिस्टेबलाइज जरूर किया है ताकि कल को लोग हमें याद रखें। अब इसमें सूरत हाल ये है कि शंघाई में अभी जो कॉन्फ्रेंस हो रही है, इसमें जो राजनाथ सिंह और ये लोग जो हैं ये कोशिश कर रहे थे कि हम वहां पहुंचे। ज़्यादातर इंडिया को पर उन्होंने ऑब्जर्वर के तौर पर रखा, फिर उसके बाद वैसे मेंबरशिप थी। शंघाई कॉर्पोरेशन में ये फैसला होना है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये पाकिस्तान के लिए भी इंपॉर्टेंट है, हम सब के लिए इंपॉर्टेंट है कि अफगानिस्तान में जो गवर्नमेंट बनेगी उस गवर्नमेंट के इलाके में, खित्ते में किस किस्म के ताल्लुकात होंगे। अमेरिका अपनी पूरी कोशिश के बावजूद, अपनी पूरी ताकत के बावजूद दो काम नहीं कर सका। एक तो खैर तय है, वो हमने 1000 दफा कहा है कि अमेरिका तालिबान को शिकस्त नहीं दे सका अपनी तमारी माइट के साथ, अपनी सारी टेक्नोलॉजी के साथ। लेकिन दूसरा, अमेरिका अपनी पूरी ख्वाहिश के बावजूद और अपने इसराइल के उस खित्ते के साथ ताल्लुकात के साथ, इंडिया के साथ, इंडिया को वहां पैर जमाने का मौका नहीं दे सका। हालांकि आप अंदाजा करें कि जिस जमाने में रूस था अफगानिस्तान में, तो इंडिया की जो इन्फ्लुएंस है वो अफगानिस्तान में बहुत ज्यादा था। जिस वक्त नादिर शाह वगैरह, सरदार शाह वगैरह होते थे, आप हैरान होंगे कि वहां पर ये सारे के सारे लोग जो थे। अच्छा, उस वक्त पैर जमाने का मौका मिला, लेकिन अब जो अमन के रास्ते में रुकावट खड़ी कर रहा है भारत, खास तौर पर जो साजिश कर रहा है, कभी 2-3 चीजें उसने चाइना, देखें पहले 1000 साहब ने यही कहा है कि चाइना जो है ना, तिब्बत को चीन अपने तौर पर उसके, और ये तुम लोगों ने नेपाल के साथ का जो इलाका है वो इलाका जो उसके ऊपर। अब अगर वो अरुणाचल प्रदेश जो है वो अगर उस पर डिस्कस हो जाता है वो तो फिर बांग्लादेश के उस तरफ जितनी भी रियासतें हैं 6 की 6, ये जो जिनको सिलगुरी कॉरिडोर जो है वो चिकन नेक कहते हैं, सारी की सारी रियासतों का राब्ता जो है इंडिया के साथ कट जाता है। सही है। वही हाल हो जाता है जो हमारा बांग्लादेश में था कि बीच में एक इंडिया है, उसके बाद उन्होंने वहां जाना है। और ये सारी रियासतें जो हैं, मणिपुर और ये वो जो है मिजोरम वगैरह, ये सारी रियासतें जो हैं ये
عیسائی ڈومینیٹڈ ریاستیں ہیں، صحیح ہے۔ اس میں عیسائی زیادہ رہتے ہیں، اور آسام تو وہ علاقہ ہے کہ جس کے اندر کہا جاتا ہے، مولانا باشانی کہا کرتے تھے کہ آسام کے مسلمان جو ہیں ان کے ساتھ زیادتی ہوئی، آسام میں اکثریت مسلمانوں کی تھی اور آسام انڈیا کو دے دیا گیا اس وقت۔ تو یہ اس وقت جو پورے کا پورا سینیریو بن رہا ہے، اس سینیریو کے اندر وار ایمیننٹ ہوتی جا رہی ہے عثمان صاحب دن پہ دن۔ اچھا، آپ کچھ بھی کر لیں، ہمارے بڑے آرام سے ہم روز تبصرے کرتے رہتے ہیں، یہاں پر بیٹھے ہوئے کوئی بندہ کچھ کرتا ہے، کوئی کچھ ویسے ہم کرتا ہے۔ 6 مہینے سے کہہ رہے ہیں جنگ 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 جنگ، ہاں نہیں، جنگ نظر آ رہی ہے، اب تو شروع ہوگی نا۔ اب دیکھیں نا، آپ مجھے یہ بتائیے کہ گزشتہ 25 سال سے کبھی انڈیا اور چین کی لڑائی ہوئی تھی، اور جو لیک ہے پونگ ڈونگ، جو لیک ہے پونگونگ لیک ہے، وہ کھول دی انہوں نے، ہاں چائنیز چین نے کھول دیا، اور اس پہ پہلے یہ تھا کہ اس طرف کا بارڈر جو ان کا ہوگا، ادھر کا ان کا، ادھر کا۔ اب انہوں نے وہ کراس کر کے وہاں چلے گئے، کہا چین پوری لیک ساڑھی ہے۔ دیکھنا یہ ہے، اب اس میں 2 کام شروع کیے۔ آج جو ایک بہت بڑی سٹڈی آئی ہے اس کے اوپر، اور ایک امریکن پالیسی کا جب بیان آیا ہے، وہ امریکہ کی چل نہیں رہی۔ ایک انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس وقت دنیا کی جو سب سے بڑی ویب سائٹ ہے ٹیررزم کی، وہ ابھی تک داعش کی ہے۔ اچھا، اور وہ کہتے ہیں کہ تقریباً 60 to 70 کے قریب کتابیں زبان میں ٹرانسلیٹ ہوتی ہیں ان کی، اور وہ ویب سائٹ چلتی جا رہی ہے، لیکن کوئی اس پہ شور نہیں مچاتا۔ انگلینڈ، جرمن میں، وہاں میں، جگہ، اور وہ اس کا ٹیررسٹ لٹریچر چلا جا رہا ہے اور لوگوں کو اویلیبل۔ یہ وہ کیفیت عثمان صاحب بن رہی ہے کہ آج تو نے لیک کی ہے، کل کچھ نہ کچھ ہوگا۔ اچھا، اس کی ایک وجہ ہے، 2 چیزیں اس سے دیکھیں۔ انڈیا کے لیے فیس سیونگ، اس کی پولیٹکس اپنے سامنے بھی، اسرائیل کے سامنے بھی، اور اپنا امریکہ کے سامنے، یہ بہت امپورٹنٹ ہو چکی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ ایک مکمل سپورٹو صورتحال کے اندر آ چکا ہے۔ پاکستان میں آج کل 2 دن پہلے میں نے بڑا تفصیل سے آرٹیکل لکھا ہے کہ پاکستان کے بارے میں وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جب تک اس سرزمین پر موجود ہے، ڈیوڈ بن گوریان نے کہا تھا کہ ہم اس کے ڈینجر سے ہمیں مطلع ہونا چاہیے، ٹھیک۔ تو یہ جو کیفیت، یہ اسرائیل اس وقت پوری کوشش میں ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے انڈیا کے راستے یہ اس طرح کچھ ہے۔ اس میں جو سب سے اہم ترین عثمان صاحب بتاؤں آپ کو، جس میں لڑائی کی صورت کہ 1980 میں بھی اور 1988 میں بھی صحیح، 2 دفعہ، یہ اسرائیل کی رپورٹس کہتی ہیں کہ 2 دفعہ ہم نے جہاز وہاں پہنچا دیے تھے احمد آباد گجرات کے اڈے پہ، تاکہ ہم جا کے کوٹا پہ حملہ کریں۔ یہ اسرائیل کی رپورٹس کہتی ہیں۔ لیکن انڈیا کی جو اوپر والی جو ٹاپ لوگ تھے، تو انہوں نے ہمارے جہاز روک دیے تھے، اور انڈیا کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ بنیادی طور پر ایسا ہے کہ جو بیسیکلی ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ والی جو کیفیت ہے، اس کیفیت میں انڈیا جو ہے چائنا سے تو نہیں لڑے گا، صحیح بات، لیکن یہاں وہ ڈسٹرب کرنے کو کرے گا، اور وہ راستہ وہی ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے ہم سے لڑے اور چائنا سے نہ لڑے؟ نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ اصل مسئلہ ہم سے لڑے گا نا، ہاں، یہ دیکھنا یہ کہ کیا چائنا اس لڑائی میں کودے گا یا نہیں، یہ $1 ملین کوسچن ہے عثمان صاحب۔ نہیں، آپ سی پیک کی بات کر رہے ہیں کہ ایک لیک کو بھی محفوظ بنا کر سی پیک کو محفوظ کر رہا ہے۔ اگر پاکستان کے اوپر جنگ مسلط ہوتی ہے تو سی پیک تو غیر محفوظ ہو گیا نا۔ ایسے میں مین سٹیک ہولڈر کیسے چپ رہے گا؟ دیکھیں، مین سٹیک ہولڈر بھی کیسے چپ رہے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ 2 طرح کی وار ہو رہی ہے۔ سی پیک کو حملہ کرنے کے لیے 2 جگہ سے حملہ ہو رہا ہے، اوپر سے اور نیچے سے۔ نیچے سے بلوچستان سے ہو رہا ہے، اور اوپر سے KPK کا پورا خطہ ڈسٹرب کیا جا رہا ہے۔ ابھی دیکھیں یہ 5 جو دہشت گرد مارے ہیں، یہ کوئی فنڈو مسلم تو نہیں تھے، یہ تو دوسری پارٹی، قوم پرست پارٹی تھی۔ ہمارے تو ہم ٹی وی پہ نام نہیں لیتے نا، یہ PTM کے لوگ تھے۔ اچھا، جی، خاص طور پر آرمی چیف نے ہائیبریڈ وارفیئر کا خاص طور پر ذکر کیا، اور یہ کہا کہ ملک دشمن عناصر اس تمام تر صورتحال کو استعمال کر رہے ہیں، اور اس کے خلاف حکومتی پالیسی کے مطابق اقدامات کیے جائیں گے، اور ساتھ ہی جنگی تیاریوں کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہمیں اس کو بڑھانا پڑے گا خطے کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے۔ اور یہ صاحب ہائیبریڈ وارفیئر کی ہم ایک عرصے سے بات کر رہے ہیں، بات ہو رہی ہے کہ اب جنگوں کا جو انداز ہے، سٹائل ہے، وہ بدل گیا ہے کہ اب جنگیں اس طریقے سے لڑی جا رہی ہیں۔ اس وقت ہمارے جو نشاندہی کی آرمی چیف نے، اس میں ملکی افراد بھی ملوث ہیں، باہر کے لوگ بھی ملوث ہیں، نپٹا کیسے جائے؟ دیکھیں میجر جنرل گور آریہ جو ہے نا، اس نے جو کئی باتیں بڑی خطرناک خطرناک باتیں کی ہیں، اور اس میں سب سے زیادہ اس نے
ہمارے علماء کو بتایا ہے کہ علماء کو ہم استعمال کریں گے. اور ہم نے جھلکیاں دیکھی ہیں محرم میں. ہم محرم میں جھلکیاں دیکھی ہیں اور محرم سے پہلے بھی دیکھی.